वबारक वसल्लम वसल्लि अलैहि। इंतहाई काबिल एहतराम हज़रात उलमा किराम, मोहतरम बुजुर्गों, अजीज़ भाइयों, सबसे पहले मैं अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ जिसके फजल व करम से अल्लाह ने हम सबको ये सआदत नसीब फरमाई। फिर दरूद व सलाम पेश करता हूँ उस आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर जिनकी वजह से अल्लाह की ये नेमतें हमें नसीब हुई। फिर दुआ करता हूँ अपने उन अकाबिर के लिए जो दुनिया से रुखसत हो गए, अल्लाह उनकी कब्रों को मुनव्वर फरमाए, और जो जिंदा हैं अल्लाह उनका साया तादेर हमें नसीब फरमाए। इदारा जामिया कासमिया अनवारुल कुरान नरतोपा, जिसका आज 29वां सालाना प्रोग्राम है, जिसमें आप और मैं शरीक हैं, अल्लाह करे जब तक हमारी जिंदगी रहे ये गुलशन इसी तरह महकता रहे, और हम अगर ना भी रहे तो ये ऐसे ही कायम दायम, जिसका संग बुनियाद मेरे इस इलाके के अकाबर हज़रत मौलाना मोहम्मद साबिर रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना अब्दुस्सलाम रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना सिकंदर खान रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना हाफिज गुलाम सरवर रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना इज़हारुल हक साहब दामत बरकातुल आलिया, और खालिल शेखुल हदीस साहब मौलाना ज़हूरुल हक साहब जीद मजदहू, और हज़रत मौलाना सैफुर रहमान और अकाबर ने मौलाना रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इसका संग बुनियाद रखा था। आज अल्हम्दुलिल्लाह उनकी दुआओं से ये निज़ाम चल रहा है, और इंशाअल्लाह अल्लाह से दुआ है इसको ऐसी जारी और सारी फरमा। आज मेरे स्टेज पर मुझे सबसे ज्यादा खुशी तब होती है जब मेरे सर पे मेरे अकाबर का दस्ते शफ़क़त होता है। शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद साबिर रहमतुल्लाह अलैह और शेखुल हदीस मौलाना अब्दुस्सलाम रहमतुल्लाह की दुनिया से जाने के बाद हमारी नज़र जब उठती है तो शेखुल हदीस मौलाना ज़हूरुल हक साहब दामान वाले उनकी तरफ उठती है। जब हमारी निगाह किसी की शफ़क़त की तलाश में उठती है तो शेखुल हदीस मौलाना सैफुर रहमान साहब हैदरा वाले उनकी तरफ उठती है, या फिर हमारे सर के साए शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद इम्तियाज खान साहब जीद मजदहू, इनकी तरफ हमारी निगाह उठती है, और इनकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये गुलशन आबाद है। अल्लाह इसको ऐसे ही आबाद रखे। आज भी हजरत मौलाना ज़हूरुल हक साहब जीद मजदहू बीमारी के बावजूद तशरीफ लाए। हजरत मौलाना सैफुर रहमान दामत फ्यूज़ुम में अपने साहबजादे को भेजा, मौलाना ज़हूरुल हक साहब के साहबजादे अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ लाए, और हजरत मौलाना रशीद अहमद रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे कारी जमील अहमद साहब और दीगर हजरात तशरीफ लाए, और बिलखुसूस मेरे शोबा हिफ्ज़ के उस्ताद हजरत मौलाना कारी मोहम्मद उज़ैर साहब दामत बरकातुल आलिया टेलीफोन फैक्ट्री हरीपर से तशरीफ लाए, और मेरे चारों तरफ ये चमकते हुए उलमाए किराम सितारों की मानिंद और आप जैसे बुजुर्ग ये मेरे हौसलों को बढ़ा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला आपकी मोहब्बतें ऐसी हमें नसीब फरमाए। इदारा में इस वक्त जो इजमाली कारगुजारी है, शोबा कुतुब में 70 तुलबा हैं, तजवीद में 72 तुलबा हैं, क़रात सब आशरा में 60, हिफ़्ज़ बनीन में 147, नाज़रा बनीन में 245, हिफ़्ज़ बनात में 9, नाज़रा बनात में 74, तकरीबन 650 बच्चे और बच्ची सिर्फ यहाँ ज़ेरे तालीम है। इसके अलावा इसकी बहुत सी शाखें हैं, मदरसा कासमिया तालीमुल कुरान वल इदात, एजाजुल कुरान शेरवांडा, मस्जिद खुज़ैफा नरतोपा, जामे इमाम मोहम्मद नरतोपा, मस्जिद अक्सा नरतोपा, मस्जिद सिद्दीक अकबर नरतोपा, फारूक आज़म तजवीदुल कुरान झामरा, तालीमुल कुरान कुटेड़ा गाजी, खदीजतुल कुबरा नरतोपा, और जामे कासमिया जवेरिया लिल बनात, जहाँ बच्चों का दौरा हदीस पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें अकाबर की दुआओं से नसीब फरमाया है। अल्लाह पाक इस सब निज़ाम को कायम और दायम रखे। मैं फिर आप सब हजरात का शुक्रिया अदा करते हुए आपको एक तसल्ली देता हूँ, ये मुल्क नजरिया इस्लाम पे बना है, ना इस्लाम खत्म होगा ना पाकिस्तान खत्म होगा। ये मुल्क नजरिए पे बना है, इसकी बुनियाद में ला इलाहा इल्लल्लाह है, इसकी बुनियाद में अकाबर उलमाए देवबंद का खून है, इसकी बुनियादों में मारने की जेलों में रात की तन्हाइयों की दुआएं हैं शेखुल हिंद की, इसमें हुसैन अहमद मदनी, मौलाना कासिम नानोतवी और
عمل ہے، یہ گلستان ہمیشہ سدا بہار رہے گا، یہاں گڑبڑ کرنے والے خود گڑبڑ ہوتے رہیں گے۔ کہتے ہیں تبلیغ کالج میں نہ کرو۔ مجھے ایک ساتھی کہتا ہے جی ایک بزرگ چلہ لگانے کے لیے رائے بینڈ سے لندن جا رہے ہیں اور ایک بزرگ سال لگانے کے لیے بنگالا سے رائے بینڈ جا رہے ہیں۔ پتہ نہیں آپ کو بات نہیں سمجھ آئی ہے تو بہت سیانے۔ ایک بزرگ رائے بینڈ مرکز سے چلے کے لیے لندن جا رہے ہیں، انگلینڈ جا رہے ہیں، اور ایک بزرگ بنگالا سے سال لگانے کے لیے رائے بینڈ تشریف لے جا رہے ہیں۔ ہم کہتے ہیں انشاءاللہ یہ ہر نقل و حرکت جاری رہے گی، اسلام چمکتا دمکتا۔ اب میں شیخ الحدیث مولانا ظہور الحق صاحب جی دمجدہ سے چند دعائیہ کلمات کی درخواست کروں گا۔ اس کے بعد آپ کے اور میرے مایہ ناز مہمان اور خطیب فیصل آباد سے جنہیں اللہ نے بہت زیادہ صلاحیتوں سے نوازا ہے، وہ ہمیشہ ہم پہ شفقت مہربانی کرتے ہیں، حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی، وہ فلیٹ ان کی انتظار میں ہے کہ کب مجھے موقع ملے اور میں عوام کے دلوں پہ قرآن کی رس گھول کے ڈال دوں۔ اللہ ہم سب کو جم کے بیٹھنے کی توفیق دے۔ نماز نہ پڑھ کے دن نا کہ تو انشاءاللہ پڑھ کے لاسا۔ نحمد و صلی علی رسول الکریم۔ مولانا عبدالخالق صاحب کی محبت باوجود اس کے کہ میں مختلف قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہوں، لیکن عبدالخالق صاحب کی محبت مجھ کو کھینچ کر لے آئی۔ جہاں تک کچھ بیان کرنے کا تعلق ہے، میں باوضو ہوں اور ابھی نماز پڑھی ہے۔ میں نے دیوبند میں جب میں داخلہ لیا تو اس وقت مولانا شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے، وہ وزیر معارف سے خلاد کے۔ قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو ہے میرے استاد ہیں، مشکات جلد اول میں نے ان سے پڑھی ہے۔ تو وہاں پر مولانا افغانی کی تقریر تھی، اسٹیج پر قاری طیب صاحب موجود تھے، صدارت ان کی تھی۔ تقریر شمس اللہ افغانی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی تھی اور اسٹیج کھیتی بندہ تھا، لیکن اب میری عمر اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ لیکن لا یعلم بعد علم شیء، سب کچھ بھول چکا ہوں، اب کچھ مجھے یاد نہیں، لیکن چونکہ میں بوڑھا ہوں مجھے بٹھا دیا کرتے ہیں۔ تو میرے بھائی، اللہ تبارک و تعالیٰ مولانا عبدالخالق صاحب کو جو آپ نے دیکھ لیا ان کے کارنامے، اور سال بہ سال ترقی جاری، ترقی ہے، ترقی جو ہے یعنی ہر سال پہلے سال سے بہتر ہوتا ہے، ہر سال پہلے سال سے بہتر ہوتا ہے، یہ قبولیت کی نشانی ہے۔ میری یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا سایہ تا دیر یہ عمل قائم اور دائم رکھے، اور جو چشمہ فیض نے جاری کیا اللہ تعالیٰ کا قیامت اس کو جاری اور جاری رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اور جتنے بھی ہیں مراز علوم علومیہ سب کو اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رکھے۔ لوگ بہت ہی گمراہ کوشش کر رہے ہیں کہ مدرسوں کو بدنام کر دیا جائے اور ان کو گمنام کر دیا جائے، لیکن جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم شامل ہے وہ بھی کسی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، انشاءاللہ ترقی ہوتی جاتی رہے گی۔ میری یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو دین کی خدمت کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا